सूरत अल बकरा की आयत नंबर 19 और 20। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ या का जैसे सय्यिबिन जोरदार बारिश मिन से अस्समाई आसमान फी में है इस ज़ुलुमातुन तारीकियाँ वा और राअदुन कड़क वा और बरकुन चमक यजअलूना वो दे लेते हैं अस्वाबिआ उंगलियां हम अपनी फी में आज़ानी कानू हिम अपने मिन से अलसवाइक़ बिजली के कड़ाके की आवाज़ हज़रा डर अलमौती मौत के वा और अल्लाह अल्लाह मुहीतुन घेरने वाला है भी साथ या को अलकाफिरीन काफरों या इनकार करने वालों। ये इनकी मिसाल मी यानी बारिश की सी है कि आसमान से बरस रहा हो और इसमें अंधेरे पर अंधेरा छा रहा हो और बादल गरज रहा हो और बिजली कूद रही हो, तो ये कड़क से डर कर मौत के खौफ से कानों में उंगलियां दे लें और अल्लाह काफरों को हर तरफ से घेरे हुए है। यकादु करीब है अलबर को बिजली या चमक यख्तफु उचक ले अबसारा बीनाई हम उनकी कुल्लमा जब कभी आज़ा रोशनी डालती है ला वास्ते हम उनके माशाओ चलते हैं फी में ही इस वा और इज़ा जब अज़लमा अंधेरा हो जाता है अला पर हिम इन कामू वो खड़े रह जाते हैं वा और लो अगर शाआ चाहे अल्लाह अल्लाह ला ज़रूर ज़हबा भी ले जाए समई समात हिम इनकी व और अबसारे बसारत या देखने की कुवत हिम इनकी इन्न बेशक अल्लाह अल्लाह अला ऊपर कुल्ले हर शैइन चीज कदीरुन कुदरत रखने वाला। करीब है कि बिजली की चमक इनकी आँखों की बसारत को उचक ले जाए। जब बिजली चमकती और इन पर
روشنی ڈالتی ہے تو اس میں چل پڑتے ہیں، اور جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو کھڑے کے کھڑے رہ جاتے ہیں۔ اور اگر اللہ چاہتا تو ان کے کانوں کی سنوائی اور آنکھوں کی بینائی دونوں کو زائل کر دیتا۔ بلا شبہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس آیت نمبر 19 اور 20 میں اس مثال سے بارش سے مراد اسلام ہے، جو انسانیت کے لیے رحمت بن کر آیا۔ اندھیری گھٹا اور کڑک اور چمک سے مراد مشکلات اور مصائب ہیں، جو تحریک اسلامی کے مقابلے میں اہل جاہلیت کی طرف سے پیش آ رہی تھیں۔ مثال کے آخر میں ان منافقین کا نقشہ کھینچا گیا ہے۔ جب اللہ کے احکامات اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات میں دنیا کا فائدہ مل رہا ہوتا ہے تو ساتھ ہو لیتے ہیں، اور جب مشکلات یعنی ایسے احکامات دیے جاتے ہیں جن کا بظاہر کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا ہوتا تو ٹھٹک کر کھڑے رہتے ہیں۔ جو نام کے مسلمان ہوتے ہیں، کچھ دنیا کا فائدہ مل گیا تو واہ واہ، اگر نہ ملا تو ہماری یہ مصروفیت ہے، وہ مصروفیت ہے۔ پہلی قسم کے منافقین تو سوچنے سمجھنے کی طاقت سلب کر لی، لیکن دوسری قسم کے منافقین کو اللہ چاہتا تو حق کے لیے اندھا بہرا بنا سکتا تھا، مگر اللہ کا یہ قاعدہ نہیں ہے۔ یعنی جو قرآن پاک اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سمجھنے کی جتنی کوشش کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اتنی ہی سمجھنے اور غور کرنے کی طاقت عطا فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔